अस्सलाम वालेकुम। जस्तजू मीडिया और जस्तजू टीवी की जानिब से मोहम्मद बिन कासिम आपकी खिदमत में हाजिर है। हमारा आज का मौजू अदालत उज़्मा की जानिब से दिए गए कौमी मफाहमती ऑर्डिनेंस के बारे में फैसला और उसके बाद हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले या ना किए जाने वाले इक़दाम हैं। हमारे पास एक बहुत खूबसूरत किताब है, खान की डायरी। इसे जनाब मोहम्मद असगर खान साहब ने तहरीर किया। आप एक साहिब दीवान शायर हैं और आपके शेरी मजमूए का नाम आतिश ज़ेर-ए-पा बैनुल क़ौसैन मर्दाना है। आप अपने एक शेर में फरमाते हैं, मुझको तो नजर आती नहीं कोई अलामत, यारों को गुमा है कि ये आगाज सैर है। अक्सर पाकिस्तानियों का यह ख्याल है कि अदालत उज़्मा के इस तारीख साज फैसले की हैसियत फिलहाल एक अलामती सी है, क्योंकि हुकूमत की जानिब से कोई ऐसे इक़दाम किए जाते नजर नहीं आते जिससे ये जाहिर हो और पाकिस्तानियों को इत्मीनान हो कि अदालत उज़्मा के फैसले पर मनो अन अमल किया जाएगा। जैसे कि हम जानते हैं कि वाजिद शमसुल हसन साहब ने बदनवानियों के मुताल्लिक तमाम रिकॉर्ड स्विस वकील से हासिल करके और वो लंदन ले गए। हालांकि इसकी चंदा जरूरत न थी और वो बराह रास्त जिनेवा के पाकिस्तानी डिप्लोमेटिक मिशन के जरिए उस तमाम रिकॉर्ड को पाकिस्तान भिजवा सकते थे, लेकिन जाहिर है कि ये इस बात की दलील है कि दाल में कुछ काला है। उसके बाद जो एक खास वाक़या पेश आया है वो ये है कि वज़ारत दाखिला के एक नहायत ही अहम रुकन सेक्रेटरी जनाब कमरुज़्ज़मा साहब को इस पादाश में मुअत्तल कर दिया गया वज़ीर आज़म साहब की जानिब से कि उन्होंने वज़ीर दिफा अहमद मुख्तार साहब को चीन नहीं जाने दिया, क्योंकि अहमद मुख्तार साहब का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में शामिल होना बताया जाता है। अगरचे बाद में हुकूमत ने इस बारे में ये वजाहत जारी की है कि उनका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में शामिल नहीं है, ताहम हम जानते हैं कि उन पर बदनवानियों के मुकदमात चलते रहे हैं। चीन एक नहायत ही साफ सुथरा मुल्क है, खासतौर पर उनकी शोहरत इस बारे में रोज़े वशन की तरह आया है कि वो किसी भी किस्म की बदनवानी को अपने मुआशरे में बर्दाश्त नहीं करते। और हाल ही में एक खातून को सिर्फ इसलिए सज़ाए मौत सुनाई गई कि उसका $56 लाख की बदनवानी में करप्शन में मुलव्विस होना पाया गया। और हम जानते हैं कि पाकिस्तानी हुक्मरान इससे कहीं ज्यादा सतह की माली और दीगर बदनवानियों में मुलव्विस पाए गए हैं और उन पर ये इल्जामात फिलहाल मौजूद हैं, जब तक कि वो अदालतों से इसको अपने आप को बरी नहीं करवा लेते। अजीन, हमारी एक और बहुत बड़ी शख्सियत जबीउद्दीन आली, एक मिसाली पाकिस्तानी। आइए देखें वो इस सूरत हाल के मुताल्लिक अपनी शेर व शायरी में क्या कहते हैं। इसका उन्वान है इनकलाब आएगा। जंग खोरदा एक किरदार, इंतशार की दीवार आखिरी रुकावट है, ये भी टूट जाएगी इनकलाब आएगा। डूब जाने वाली हैं दौलतें अमीरों की, ताकतें वजीरों की, उन पे छाने वाली हैं मस्तियां फकीरों की। इनकलाब आएगा, खोखले न हो नारे, ताजा खून आता है, मानियो मतालिब के रंग साथ लाता है। कोई लम्हा जाता है, वक्त खुद बताएगा, इनकलाब आएगा, इनकलाब आएगा। यह अशआर जून 1972 में उस वक्त कहे गए जबकि सुकूत मशरकी पाकिस्तान का सानिया ताज़ा था। ये एक नहायत दिलचस्प बात है कि मौजूदा अदालत उज़्मा का फैसला 16 दिसंबर को सुनाया गया, जो कि सुकूत मशरकी पाकिस्तान की बरसी का और याद मनाने का एक दिन था। अदालत उज़्मा के फैसले के तनाजुर में ऐसे लोग ये दलील देते हैं कि हुक्मरानों की ये इखलाकी जिम्मेदारी है कि वो इस्तीफा देकर घर जाएं और दूसरे साफ सुथरे अहल सियासतदानों को हुकूमत करने का मौका दें।
لیکن یہ صرف اخلاقی مسئلہ ہی تو نہیں. پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور تمام حکمران مسلمان ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک دینی فریضہ بھی ہے. اسلام میں امانت اور دیانت پر جتنا زور دیا گیا ہے شاید ہی کسی اور مذہب میں اتنا زور دیا گیا. تو اگر ہمارے حکمران اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں تب بھی انہیں چاہیے کہ وہ اسلامی تعلیمات پر عمل کریں اور اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کریں. اور اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ خود اپنے آپ، اگر وہ خود حکومت میں موجود رہیں گے تو اس بات کا امکان ہے کہ عدل و انصاف کھل کر اور شفاف طریقے سے نہیں ہو سکے گا. یہ عجیب سی کمزریفی ہے کہ جناب بابا ایوان صاحب کو وزارت قانون اور پارلیمانی امور کا مشترکہ وزیر بنا دیا گیا ہے، اور وہ خود ہی اپنے خلاف تحقیق کرنے والے ادارے نیب کے باس بن گئے. کے ساتھ اس پاکستانی حکومت ایک گڈ گورننس کا نعرہ بلند نہیں کر سکتی. پاکستانیوں کو تو بیوقوف بنایا جا سکتا ہے، تاہم بیرون ملک جب ہمارے رہنما سفر کرتے ہیں اور دیگر عالمی سطح کے رہنماؤں کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ کردار کی اس سختی اور عزم کے ساتھ گفتگو نہیں کر سکتے جیسا کہ دیگر رہنما ایسے پلیٹ فارمز پہ، فورمز پہ کیا کرتے ہیں. بدعنوانیوں کے پس منظر کے سبب ہمارا خیال ہے پاکستانی حکومت عدالت عظمیٰ کے فیصلے کو نظر انداز کر کے کسی اور قوت کو مداخلت کی دعوت دے رہی ہے. یہ قوت کون ہو سکتی ہے؟ اس کے بارے میں حکومت کے وکیل جناب کمال اظفر صاحب بیان دے چکے ہیں، اگرچہ انہوں نے اس کو بعد میں واپس لینے کی کوشش بھی کی، کہ یہ خطرہ امریکہ کے خفیہ ادارے سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی اور پاکستانی فوج کے ہیڈ کوارٹر سے انہیں ابھرتا نظر آتا ہے. عدلیہ کی بحالی کی تحریک اگرچہ اور کافی جد و جہد مقامی طور پہ کی گئی، عدلیہ تحریک کی کامیابی کے لیے ضروری قدم امریکہ نے ہی اٹھایا. رچرڈ ہالبروک نائب وزیر خارجہ امریکہ کے یہ بات بتا چکے ہیں کہ امریکہ سے فون کیا گیا اور اس کی بنیاد پر ہمارے جنرل ہیڈ کوارٹر نے پاکستانی حکومت کو یہ مشورہ دیا کہ وہ مزید تاخیر نہ کریں اور جناب عزت مآب چیف جسٹس پاکستان محمد افتخار چودھری صاحب کو بحال کر دیں، اور ایسا ہی ہوا. یہ بھی ایک حیرت ناک بات ہے کہ ایسے نازک موقع پر ہمارے اپوزیشن رہنما غائب ہیں. یہاں تک کہ مسلم لیگ نون کے آگ اگلنے والے رہنما چودھری نثار وہ تک صاف لفظوں میں یہ نہ کہہ پائے کہ جناب صدر زرداری اور ان کے دیگر ساتھی جو بدعنوانیوں میں ملوث پائے جاتے ہیں یا ان پر الزامات ہیں وہ استعفیٰ دے دیں. اس کی دلیل یہ دی جاتی ہے کہ سسٹم کو بگاڑنا نہیں چاہتے اور سسٹم کو چلنا چاہیے. جمہوریت تو ایک ایسا سسٹم ہے جس کا تعلق کسی خاص افراد کردار سے نہیں. یہ لوگ چلے جائیں گے تو عوام دیگر افراد کو سامنے لے آئیں گے. ہم اس بات کے منتظر ہیں کہ پاکستان میں جہاں جہاں کرپشن موجود ہے اس کے خلاف اقدامات جلد از جلد کیے جائیں گے، اور ہمارے وہ رہنما جو کسی نہ کسی مجبوری کی بنا پر ابھی فی الحال استعفیٰ دے کر اپنے آپ کو عدالتوں سے کلیئر کرانے میں ناکام ہیں، وہ ایک نہ ایک دن یا تو اپنے آپ کو کلیئر کرا لیں گے، اپنے کردار کو واضح طور پر عوام کے سامنے پیش کریں گے اور صاف ستھرے بن کر وہ حکومت کریں گے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ویسا نہ کر سکے تو وہ ایک دانشمندانہ قدم اٹھائیں گے اور حکومت چھوڑ دیں گے. اللہ حافظ.